बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 दिसंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान के हवाले से। नैब ने नया लाहे अमल बना लिया है और जो नई कार्रवाई की गई है आज के दिन वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और जो पहले 21 और 22 दिसंबर को नोटिस और ख़तूत लिखे गए थे मौलाना फजल रहमान को, उसके हवाले से भी नैब ने आज खुलकर बता दिया है कि उस पर मौलाना का क्या रद्द अमल आया है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे मौलवी कफ़ायतुल्लाह, जिन्होंने 2 दिन पहले एक टीवी चैनल पर बैठकर, नेशनल टीवी चैनल पर बैठकर फ़ौज के बारे में ये कहा था कि 232 जर्नैलों के सर काट दिए जाएं। उस पर आज वफाकी हुकूमत ने, इमरान खान ने और उनकी कैबिनेट ने बड़ा फ़ैसला कर लिया है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ये मैं समझता हूँ पूरी कौम की एक आवाज़ थी और पूरी कौम ये चाहती थी कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो और वो कार्रवाई नहीं हो रही थी, और आज वज़ीर आज़म ने इसका फ़ैसला कर लिया है। सबसे पहले तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि जो सदारती रेफरेंस था, सदारती रेफरेंस के हवाले से बड़ी अहम एक डेवलपमेंट हुई है। और वो जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनकी सरबराही में 5 रुकनी बेंच, उसमें जस्टिस मुशीर आलम साहब भी हैं, जस्टिस एजाजुल अहसन साहब भी हैं, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब भी हैं, जस्टिस यहया अफरीदी साहब भी हैं। ये 5 रुकनी बेंच है जो 4 जनवरी को सेनेट इंतखाबात को ओपन बैलेट के ज़रिए होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और क्या सिर्फ जो इलेक्शन एक्ट है 2017 उसके सेक्शन 122 सब सेक्शन 6 में तरमीम करके क्या कैबिनेट ये काम चला सकती है, या इसके लिए ओपन बैलेट के लिए हर हाल में आईनी तरमीम होगी। इस मसले पर रिव्यू जुरिस्डिक्शन को इस्तेमाल करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस जो सदारती रेफरेंस है इसकी समाअत मुकर्रर की है 4 जनवरी को, और ये बड़ी अहम समाअत होगी। और मैं समझता हूँ कि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये पॉइंट ऑफ व्यू आ जाता है और सुप्रीम कोर्ट इजाज़त दे दी जाती है तो ये हुकूमत का काम आसान हो जाएगा। और जो दूसरी तरफ अपोजिशन है जो ओपन बैलेट से डर रही है या खौफज़दा है, उनको बड़ी शिकस्त होगी। अगर सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि नहीं ओपन बैलेट के लिए ज़रूरी है कि अमेंडमेंट हो, तो फिर तो क्योंकि वो मामला फिर पार्लियामेंट में चला जाएगा, और पार्लियामेंट में सेनेट में अभी भी इनकी नुमाइंदगी है और काफ़ी तादाद है, और कोई भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है वो 2/3 मेजॉरिटी के बगैर नहीं हो सकती। इसलिए फिर ये काम मुश्किल में हो जाएगा और फिर ये आसान नहीं रहेगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मौलवी कफ़ायतुल्लाह, वो पहले भी लास्ट ईयर भी अक्टूबर में वो गिरफ़्तार हुए थे, और गिरफ़्तार होने के बाद फिर उनको जो पेशावर हाई कोर्ट एबटाबाद बेंच है वहाँ से उनको मिल गई थी, ज़मानत मिल गई थी। और अब दोबारा उन्होंने जो जर्नैलों के सर काटने की बात की है उसकी पूरी कौम ने शदीद अल्फाज में मज़म्मत की थी, और पूरी कौम का हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा था कि ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, क्योंकि ये जो जुमले बोल रहे हैं ये तो तालिबान भी ऐसे जुमले नहीं बोलते थे। और इनको अगर कोई इख्तलाफ है, इनको कोई तकलीफ़ है, इनको कोई परेशानी है, तो ऐसे मामलात में ये कोई तरीका नहीं कि ये इस तरह की गुफ्तगू करें। जब ये गुफ्तगू हो गई थी उसके ऊपर फ़ौज का भी बड़ा रद्द अमल आया था, और आज वज़ीर आज़म ने कैबिनेट से जब ये मुशावरत की है तो कैबिनेट से ये सवाल किया है कि मौलवी कफ़ायतुल्लाह के बारे में क्या कार्रवाई होनी चाहिए। तो उसमें वज़ीर कानून भी थे, उसमें फवाद चौधरी भी क्योंकि एक वकील हैं, उन्होंने भी बताया, बाबर अवान ने भी अपनी तरफ से सजेशंस दी, और डिसाइड ये हुआ कि रियासत की तरफ से उनके ख़िलाफ़ एक बगावत का मुकदमा दर्ज किया जाए। और ये जो बगावत है इसमें जो रियासत है वो प्रोसिक्यूशन के तौर पर है, क्योंकि पहले हमने देखा है कि मुकदमा दर्ज होते हैं वो आम शहरी जब कोई बगावत का मुकदमा दर्ज करवाता है वो उसमें इतनी अहमियत उसको नहीं दी जाती या उसकी इतनी वैल्यू नहीं होती। जो एक मामला हम देखते हैं कि अगर हुकूमत की तरफ से आए और हुकूमत उसको लेकर चले तो फिर ये मामला जो है वो कहीं और जा सकता है। तो अब मौलवी कफ़ायतुल्लाह के बारे में जो हुकूमत पाकिस्तान है, वज़ीर आज़म है, उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, बगावत का मुकदमा दर्ज किया जाए, और उनको अब माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। साथ जो इमरान खान है उन्होंने जो मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ केसेस हैं उनकी भी जो तफसीलात पूछी हैं, और उन्होंने ये कहा है कि मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ नैब ने तो कार्रवाई नैब ने कार्रवाई करनी ही करनी है। आप लोग जो नैब है उससे हटकर जो असासा जाते हैं मौलाना फजल रहमान के, वो पूरी कौम के सामने लेकर आएँ, पूरी कौम को बताएं कि मौलाना फजल रहमान ने कब कब डाका मारा, और अब वो उसको डाके और चोरी से बनाया हुआ जो माल है उसको अब ये हड़प करना चाहते हैं, और इस वजह से ये डरा धमका रहे हैं और ये धमकियां लगा रहे हैं। साथ इमरान खान ने आज इस कैबिनेट की इजलास में ये भी कहा है
کہ جو فیصلے ہم نے کیے تھے اور وہ تھا استعفے کا فیصلہ، جو استعفے موصول ہو چکے ہیں اسپیکر کو، وہ اسپیکر قومی اسمبلی سے یہ کہا جائے کہ وہ فوراً ان لوگوں کو طلب کرے تصدیق کے لیے، اور جو ریزائنز ہیں ان کی تصدیق کرنے کے فوراً بعد آدھے گھنٹے کے اندر اندر ان کو جو ہے وہ جو انہوں نے ریزائن کیا ہے اس کا لیٹر جاری کیا جائے، اور ان کے جو ریزائن ہیں وہ منظور کیے جائیں۔ اب کیونکہ دو لوگوں کے پہلے ریزائن جا چکے ہیں، جو سجاد اوان اور دوسرے جو نون لیگ کے ممبر ہیں ان کے، اور وہ اب تصدیق کے لیے ان کو بلایا گیا ہے، حالانکہ وہ اب ڈرتے ہیں، وہ خوف زدہ ہیں، اور وہ کہتے ہیں ہم نے تو واٹس اپ کیا تھا اور یہ اسپیکر تک کیسے پہنچا ہے۔ لیکن اب مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں اپنے لوگوں کو کہ جائیں اور اس کی تصدیق کروائیں، اور اب وہ لوگ نہیں جا رہے، کیونکہ کون سیٹ دیتا ہے جن کو پتہ ہے کہ جو ہمارے حالات ہیں یا جس بیانیے پہ اب ہم آ کھڑے ہیں، تو کم از کم نون لیگ کو تو اگلا جو الیکشن ہے اس میں جو عوام ہے، چاہے وہ عمران خان کو ووٹ دے نہ دے، کم از کم نون لیگ کو تو نہیں دے گی، کیونکہ جو ان کا سخت بیانیہ ہے، ریاست مخالف بیانیہ ہے، اداروں کے مخالف بیانیہ ہے، تو اس وجہ سے بھی عمران خان نے یہ حکم جاری کیا ہے کیبنٹ کو کہ جیسے ہی ریزگنیشنز آتے ہیں آپ ان کو ایکسیپٹ کریں، اور آدھے گھنٹے کے اندر اندر اس کو منظور کرتے ہوئے کارروائی کو مکمل کریں۔ فردوس عاشق اوان نے تو یہ بھی کہا ہے کہ جو دینا چاہتے ہیں ریزائن وہ آئیں، ہم فوراً ریزائن بھی قبول کریں گے، اور واپسی پر ان کو واپسی کا کرایہ بھی دیں گے، تاکہ اگر وہ واپس جانا چاہتے ہیں تو ٹی اے ڈی ان کے ختم ہو جائیں گے۔ پہلے تو ان کو کوئی کام بھی ہوتا ہے، وہ شاپنگ کے لیے بھی اسلام آباد جاتے ہیں، تاکہ آنے جانے میں ٹی اے ڈی بھی بن جائے گا اور وہاں ان کو پروٹوکول بھی ملے گا۔ اب دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے 28 دسمبر تک کا ٹائم دیا ہوا تھا نیب نے، اور نیب ذرائع نے آج یہ بتایا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو 21 دسمبر کو ایک خط لکھا گیا تھا اور 22 دسمبر کو نوٹس جاری کیا گیا تھا۔ ان دونوں جو نوٹسز ہیں اس کا جواب نہیں آیا تھا۔ جو اثاثہ جات فارم دیا گیا تھا مولانا فضل الرحمان کے گھر پر، مولانا فضل الرحمان کا جو ڈیرہ اسماعیل خان میں فارم ہاؤس ہے جہاں پر وہ زیادہ عرصہ سٹے کرتے ہیں، وہاں پر جب وہ فارم دیا گیا، اثاثہ جات کا جو فارم تھا، اور وہ ریسیو نہیں کیا تھا۔ جو ملازمین ہیں مولانا فضل الرحمان کے، انہوں نے اس کو ریسیو کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور جو یہ نوٹس فارم ہے وہ وہاں پر ان کے گھر کے باہر چسپاں کر دیا تھا۔ جو نیب کے ملازمین تھے جو گئے تھے نوٹس دینے کے لیے، جو پروسیس سرور ہیں، وہ نوٹس دے آئے تھے۔ اب نیب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو اب آخری اور فائنل اپرچونٹی دی جا رہی ہے نوٹس کی، اور ان کو نوٹس دوبارہ بھجوایا جا رہا ہے، اور وہ سمپل نوٹس نہیں ہے بلکہ وہ ایک فارم ہے جو ان کے اثاثہ جات کے لیے ایک فارم بنایا گیا ہے، اور جس میں یہ پوچھا جائے گا کہ آپ نے یہ اثاثے کیسے بنائے۔ پہلے سوال نامہ بھیجا گیا تھا، اب فارم ان کو بھیجا جا رہا ہے کہ یہ فارم فل کر کے دیں، اور وہ فارم فل کر کے دیں گے، اس کے ساتھ ریلیونٹ ڈاکومنٹس لگائیں گے، اور ریلیونٹ ڈاکومنٹس لگانے کے بعد پھر وہ نیب کو سبمٹ ہو جائے گا، نیب پشاور کو، اور نیب پشاور پھر اس کے حوالے سے کارروائی کرے گا۔ اب نیب پشاور میں دو چیزیں ہیں، یا تو اگر یہ فارم، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے کل اس بات کا ٹانک میں انہوں نے گفتگو کی ہے کارکنان سے، اور اس بات کی جو ہے تصدیق کی ہے کہ ان کو نوٹسز ملے ہیں اور ان کو خط لکھے گئے ہیں اور ان کو سوال نامہ بھیجا گیا ہے، یہ بات وہ تصدیق کر چکے ہیں۔ پہلے ان کا ایک ہی بات رہتی تھی کہ ہمیں کوئی نوٹس نہیں ملا، اب ایٹ لیسٹ وہ انہوں نے خود ایویڈنس دے دی ہے نیب کو، اور نیب اب کسی بھی کورٹ آف لاء میں ان کی جو یہ ایڈمیشن ہے وہ پیش کر سکتا ہے کہ انہوں نے پبلکلی اس بات کو تسلیم کیا تھا کہ ان کو نوٹس ملا ہے، ان کو سوال نامہ مل چکا ہے۔ اب وہ اس سے پیچھے تو ہٹ نہیں سکتے۔ اب اگلا نوٹس آ جاتا ہے، اگلے نوٹس میں مولانا فضل الرحمان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہو سکتے ہیں، کیونکہ پہلے وہ دو نوٹسز میں نہیں گئے، اور اب فائنل اپرچونٹی دی جا رہی ہے، اور اس میں ساتھ اثاثہ جات کا جو فارم ہے وہ بھی ساتھ دیا جا رہا ہے، اور ڈاکومنٹس بھی منگوائے جا رہے ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان کی جو دھمکیاں ہیں، مولانا فضل الرحمان تو ایک ہی بات پر اڑے ہوئے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اور کچھ نہیں کرنا، میں صرف اور صرف یہ کروں گا کہ مجھے بلایا جائے گا، میری پیشی ہوگی تو میں اکیلا نہیں جاؤں گا، میرے ساتھ میری انصار الاسلام بھی جائے گی، عسکری ونگ بھی جائے گا، میرے مدرسوں کے بچے بھی جائیں گے۔ تو یہ بیسیکلی دھمکا رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں کہ اگر ان کو کسی کورٹ آف لاء نے، اگر کسی انویسٹیگیشن اتھارٹی نے طلب کیا، تو اب ان لوگوں کے اندر جمہوریت آپ دیکھیں، ان لوگوں کے اندر آپ
सिविल सुपरमेसी की ये बातें करते हैं, सियासत की बातें करते हैं और फिर अपने आप को ये मजहबी समझते हैं। तो मज़हब में तो हर बंदा जो है वो जवाबदेह है, चाहे वो हुक्मरान है, चाहे वो कोई बहुत बड़ा आलिम अपने आप को समझता है, कोई मजहबी स्कॉलर है, कोई मजहबी लीडर है, हर बंदा जिसको जो है वो दिया जाएगा उसको जवाब तो देना पड़ेगा। अब क्योंकि मौलाना फजल रहमान के पास देने को जवाब है कोई नहीं, अब वो डरा धमका रहे हैं और वो ये समझते हैं, जैसे हम देखते हैं कि सलीम मांडवी वाला कह रहा है, वो चेयरमैन ऐप को ब्लैक मेल करके मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो है वो चाहता है कि मैं कोई रिलीफ़ ले लूँ या मैं जो है वो इन्फ्लुएंस बनाकर चेयरमैन ऐप को झुका दूँ। ये भी मेरे ख्याल में यही चाहते हैं कि हम अंसारुल इस्लाम और अस्करी विंग को दिखाकर हम इनको डराएं धमकाएं। और आपको ये भी पता है कि मौलाना फजल रहमान गिरफ़्तारी के खौफ से ही जो है वो यहाँ से डेरा इस्माइल ख़ान से चले गए हैं, इस्लामाबाद से डेरा इस्माइल ख़ान आ गए हैं। और अब 1 जनवरी को इजलास भी है, PDM का सरबराही इजलास, और उसमें मौलाना को अल्टीमेटली पेश होना है। और कब तक अंसारुल इस्लाम का सहारा लेंगे? अल्टीमेटली जब गिरफ़्तार होना होगा तो उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। और अब नया नोटिस उनको जारी हो रहा है, अब देखते हैं कि इसमें क्या डेवलपमेंट होती है। जो भी डिटेल्स होंगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।